हम में से कितने लोग हैं जो अक्सर रिस्क का मतलब सिर्फ पैसा समझते हैं। अगर तनख्वाह बढ़ जाए तो कहते हैं रिस्क बढ़ गया। अगर कारोबार अच्छा चलने लगे तो कहते हैं कि अल्लाह ने रिस्क दे दिया। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक विद अनदर वीडियो। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज सुबह की शुरुआत में मैं आप सबको अपने घर से सलाम कहती हूँ। इस वक्त मैं अपने रोज़मर्रा के काम कर रही हूँ, घर को समेट रही हूँ और साथ साथ एक बहुत खूबसूरत बात आप सबके साथ शेयर करना चाहती हूँ। और यकीन करें, जब मैंने रिस्क की असल हकीकत को समझा तो मेरी सोच ही बदल गई। हम में से अक्सर लोग रिस्क का मतलब सिर्फ पैसा समझते हैं। अगर तनख्वाह बढ़ जाए तो कहते हैं रिस्क बढ़ गया। अगर कारोबार अच्छा चलने लगे तो कहते हैं कि अल्लाह ने रिस्क दे दिया। लेकिन आज मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ, अगर रिस्क सिर्फ पैसा है तो फिर बहुत से अमीर लोग बेसुकून क्यों हैं और बहुत से आम लोग खुश और मुतमईन क्यों हैं? इसका जवाब ये है कि रिस्क सिर्फ पैसा नहीं होता। रिस्क अल्लाह की हर वो नेमत है जो अल्लाह ने हमें फ़ायदे के तौर पे दी है। यहाँ किचन के काम करते हुए यहाँ पे मैं कुछ कपड़े समेट रही हूँ और साथ साथ बच्चों के कपड़े भी समेट रही हूँ, ताकि बच्चों के कपड़े अलग अलग समेट सकूँ, उनको कोई दुश्वारी ना हो निकालने में। बच्चे अक्सर जब भी कपड़े ढूंढते हैं ना तो वो निकाल के फेंकते हैं। अच्छा, इस वक्त मैं ये साथ साथ कपड़े तैयारी कर रही हूँ। अच्छा, आपके बच्चे भी ऐसा करते हैं कि जो कपड़े जहाँ रखे हों उनको उधड़ मुधड़ करके इधर उधर फेंक देते हैं, फिर अब वापसी पे आपको मिलना बहुत मुश्किल हो जाते हैं। अच्छा, एक और बात मैं आपसे कहना चाहती हूँ, ज़रा सोचें, अगर हमारे घर में आटा मौजूद है, चाय मौजूद है, पीने के लिए पानी मौजूद है, तो ये सब भी रिस्क है। हम रोज़ाना इन चीज़ों को इस्तेमाल करते हैं, इसलिए इनकी कदर कम महसूस होती है। लेकिन दुनिया में ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो एक वक्त की रोटी के लिए परेशान होते हैं। इसलिए जब भी खाना सामने आए तो एक लम्हे के लिए अल्लाह का शुक्र अदा किया करें, अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर कहा करें। मैं अक्सर सोचती हूँ कि अल्लाह ने हमें कितनी नेमतें दी हैं। हम सुबह आँख खोलते हैं, अपने पैरों पर चलते हैं, अपने बच्चों की आवाज़ सुनते हैं, अपने घर वालों को देखते हैं। ये सब कितनी बड़ी नेमतें हैं, मगर हम इन्हें आम समझ लेते हैं। अगर आपके वालिदैन ज़िंदा है तो यकीन करें आप बहुत अमीर इंसान हैं, क्योंकि माँ बाप भी रिस्क होते हैं, इनकी दुआएं भी रिस्क होती हैं, इनका साया भी रिस्क होता है। बाज़ लोग लाखों रुपए रखते हैं लेकिन माँ बाप की दुआ से महरूम होते हैं। तो इसलिए अपने वालिदैन की कदर करें। कभी कभी हम दूसरों की ज़िंदगी देखकर सोचते हैं कि इनके पास सब कुछ है और हमारे पास कुछ नहीं, लेकिन हकीकत यह है कि हर इंसान को अल्लाह ने अलग अलग नेमतें दी हैं। किसी को माल ज़्यादा दिए है, किसी को सेहत ज़्यादा दी है, किसी को खूबसूरत अखलाक दिए हैं, किसी को नेक औलाद दिए, किसी को सुकून वाला दिल दिया, और ये सब रिस्क है। दोस्तों, एक बहुत अहम बात आपसे शेयर करना चाहती हूँ। अगर आपका दिल नर्म है, आप दूसरों को माफ़ कर देते हैं, किसी से नफ़रत नहीं करते, लोगों का दर्द महसूस करते हैं, तो ये भी अल्लाह का दिया हुआ रिस्क है। हर दिल ऐसा नहीं होता है। नर्म दिल होना भी एक बहुत बड़ी नेमत है। अगर आपके बच्चे सेहतमंद हैं, आपके घर में हंसी की आवाज़ें आती है, तो ये भी एक रिस्क है। बाज़ लोग औलाद के लिए सालों साल दुआएं मांगते हैं, इसलिए अपने बच्चों की शरारतों पर भी कभी कभी शुक्र अदा किया करें, क्योंकि ये भी अल्लाह की तरफ से एक नेमत है। एक वक्त था जब मैं भी रिस्क को सिर्फ पैसे तक महदूद रखती थी, लेकिन जब मैंने अपनी नेमतों को गिनना शुरू किया तो एहसास हुआ कि अल्लाह ने मुझे बहुत कुछ दिया हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का मैं जितना शुक्र अदा करूँ कम है। शायद आपके साथ भी ऐसा ही हो। आज रात एक कागज़ लीजिए और अपनी 10 नेमतें लिखिए, आप हैरान रह जाएंगे। एक और खूबसूरत बात, कभी कभी जो चीज़ हमें नहीं मिलती वो भी हमारे लिए रिस्क होती है। किसी का अगर रिश्ता जैसे देर से हो रहा होता है ना, मुमकिन है कि अल्लाह इसे बेहतर इंसान के लिए महफूज कर रहा हो। अगर नौकरी देर से मिल रही है, मुमकिन है अल्लाह इससे बेहतर रास्ता तैयार कर रहा हो। अगर दुआ देर से कबूल हो रही है तो मुमकिन है अल्लाह बेहतरीन वक्त का इंतज़ार करवा रहा हो। इसलिए हर ताख़ीर को महरूमी मत समझें, कभी कभी ताख़ीर भी रहमत होती है। और हम सब अपनी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ हासिल करना चाहते हैं, लेकिन एक चीज़ कभी नहीं भूलनी चाहिए, जो रिस्क होता है ना वो सिर्फ अल्लाह देता है। इंसान सिर्फ कोशिश कर सकता है, इसलिए मेहनत ज़रूर करें, लेकिन दिल का सुकून सिर्फ अल्लाह के भरोसे पर छोड़ दें। दिल का जो सुकून होता है ना, सिर्फ अल्लाह पर भरोसे से हासिल करें, क्योंकि जो रिस्क आपके नाम लिख दिया गया है वो आप तक ज़रूर पहुंचेगा, चाहे जैसे भी पहुंचे, पर वो रिस्क आपके नसीब में लिख दिया गया है और वो आप तक ज़रूर पहुंचेगा। और जो आपके नसीब में नहीं वो कभी नहीं मिलेगा। इसलिए दूसरों से अपना कंपैरिजन छोड़ दें, कभी भी दूसरों से कंपेयर ना करें। अपनी नेमतों को देखें और अपना शुक्र अदा कीजिए। उनसे बेहतर आपके पास है। सोचें कि आपके पास वो चीज़ें हैं जो उन अमीरों के पास नहीं है। आपके पास सेहत है, आपके पास हंसी खुशी है, आपके पास सुकून है, अपने बच्चों का सुकून है, और शुक्र अदा किया करें। और यहाँ पे मैं अब कुछ तैयारी कर रही थी, ऊपर मैं जानवर देखने जा रही थी, उन्होंने गमलों का सत्यानाश कर दिया था, सही तबाही मचाई हुई थी।
تو میں نے کہا چلو ذرا ان کو بھی دیکھ آتی ہوں کہ وہ اوپر کیا کر رہے ہیں، کیا تباہیاں مچا رہے ہیں۔ اب آپ سے جو میں بات شیئر کرنا چاہ رہی ہوں نا، اس نے مجھے بھی بہت زیادہ متاثر کیا ہے۔ ہم اکثر اللہ سے کہتے ہیں یا اللہ مجھے یہ دے دیں، یا اللہ میری یہ خواہش پوری کر دیں، یا اللہ میری یہ مشکل آسان کر دیں، لیکن کیا کبھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ اللہ ہمیں روزانہ کتنی چیزیں بغیر مانگے دے رہا ہے؟ ہم نے سورج نکلنے کی دعا کبھی نہیں مانگی تھی، لیکن سورج نکل آیا۔ ہم نے ہوا چلنے کی دعا نہیں مانگی تھی، لیکن ہوا چل رہی ہے، ہم سانس لے رہے ہیں۔ ہم نے دل کی دھڑکن کے لیے دعا کبھی نہیں مانگی، لیکن ہمارا دل پھر بھی مسلسل دھڑک رہا ہے۔ ہم نے ہر سانس کے لیے دعا نہیں مانگی تھی، لیکن اللہ ہر لمحہ ہمیں سانس دے رہا ہے۔ یہ سب بھی تو رزق ہے، اور شاید وہ رزق جس کی ہم قدر ہی نہیں کرتے۔ کبھی کبھی میں سوچتی ہوں کہ اگر اللہ صرف ایک دن کے لیے اپنی نعمتیں روک لے تو ہمارا کیا ہوگا؟ کبھی سوچا ہے؟ اگر صرف ایک دن پانی نہ آئے، اگر صرف ایک دن بجلی نہ ہو، اگر صرف ایک دن صحت ساتھ نہ دے، تو ہمیں اندازہ ہو جائے کہ ہم کتنی نعمتوں میں جی رہے ہیں۔ اس لیے کہتے ہیں کہ نعمت کی اصل قدر اس وقت پتہ چلتی ہے جب وہ چلی جاتی ہے، لیکن ایک سمجھدار انسان وہ ہے جو نعمت جانے سے پہلے اس کا شکر ادا کرتا ہے۔ پودوں کو دیکھ کر بھی اللہ کی قدرت اور رزق یاد آتا ہے۔ ایک چھوٹا سا بیج زمین میں ڈالا جاتا ہے، وہ بیج مٹی کے نیچے ہوتا ہے، اندھیرے میں ہوتا ہے، پھر بھی اللہ اس سے رزق پہنچاتا ہے، پانی پہنچاتا ہے، غذا پہنچاتا ہے، اور ایک دن وہی بیج ایک خوبصورت پودا بن جاتا ہے۔ جب اللہ زمین کے اندر موجود ایک ننھے سے بیج کو بھی نہیں بھولتا ہے تو وہ اپنے بندوں کو کیسے بھول سکتا ہے؟ ذرا سوچیں۔ اس لیے کبھی رزق کے بارے میں مایوس نہ ہوں۔ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، ہم دوسروں کی زندگیوں کو دیکھتے ہیں، کسی کا بڑا گھر، کسی کی نئی گاڑی، کسی کی کامیابی، اور پھر اپنی زندگی سے موازنہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ موازنہ ہی ہماری خواہشیں، خوشیاں، خواہشیں سب چھین لیتا ہے، کیونکہ ہم دوسروں کی نعمتیں دیکھتے ہیں، اپنی نعمتیں بھول جاتے ہیں۔ آپ سے ایک بات شیئر کرنا چاہتی ہوں، یاد رکھیں اللہ نے ہر انسان کا امتحان جو ہوتا ہے نا وہ الگ رکھا ہوا ہے۔ جس کے پاس دولت ہے وہ بھی آزمائش میں ہے، اور جس کے پاس کم دولت ہے وہ بھی آزمائش میں ہے۔ جس کے پاس صحت ہے وہ بھی آزمائش میں ہے، اور جس کے پاس بیماری ہے وہ بھی آزمائش میں ہے۔ اصل کامیابی یہ نہیں کہ کسی کے پاس زیادہ ہے، اصل کامیابی یہ ہے کہ جو کچھ ہے اس پر شکر کتنا ادا کیا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ اللہ آپ کو آپ کے شکر کے پیمانے سے ناپتا ہے۔ یہ نہیں کہ اللہ آپ کو بہت دے کے مطلب آپ کی آزمائش لے رہا ہے، یا نہیں۔ کسی کو بہت دے کے اس کی آزمائش ہو رہی ہوتی ہے، اور کسی کو بہت کم دے کے اس کی آزمائش ہو رہی ہوتی ہے کہ یہ میرا بندہ میرا کتنا شکر ادا کر رہا ہے، یہ شکر ادا کر بھی نہیں رہا۔ گھر کے یہ چھوٹے چھوٹے کام بھی مجھے ایک بات سکھاتے ہیں کہ زندگی میں ترتیب اور سکون بھی رزق ہے۔ ہر انسان کے پاس گھر نہیں ہوتا، ہر انسان کے پاس اپنا سامان نہیں ہوتا، ہر انسان کے پاس اپنے لوگ نہیں ہوتے۔ اس لیے جب ہم اپنے گھر کی صفائی کرتے ہیں، اپنے گھر کو سنوارتے ہیں، تو ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ یہ سب اللہ کی نعمتیں ہیں۔ اور ایک بہت بڑی نعمت جسے ہم اکثر بھول جاتے ہیں، اور وہ ہے امن۔ اگر آپ اپنے گھر میں محفوظ ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ سکون سے بیٹھے ہیں، اپنی مرضی سے زندگی گزار رہے ہیں، تو یقین کریں یہ بہت بڑا رزق ہے۔ دنیا میں لاکھوں لوگ ایسے ہیں جو جنگوں، خوف اور بے یقینی میں زندگی گزار رہے ہیں۔ اس لیے اپنے سکون کی قدر کیجیے۔ کبھی کبھی اللہ ہمیں وہ نہیں دیتا جو ہم چاہتے ہیں، کیونکہ وہ ہمیں وہ دینا چاہتا ہے جس کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے۔ اور یہ دونوں چیزیں ہمیشہ ایک جیسی نہیں ہوتی۔ ہم اپنی خواہش دیکھتے ہیں، ہم اکثر اپنی خواہش دیکھتے ہیں، اللہ ہمارا مستقبل دیکھتے ہیں، ہم آج کو دیکھتے ہیں، اللہ آنے والے سالوں کو دیکھتے ہیں۔ اس لیے بعض دعائیں فوراً قبول ہو جاتی ہیں، اور بعض دعائیں قبول ہونے میں وقت لگتا ہے، لیکن مومن جانتا ہے کہ اللہ کا ہر فیصلہ بہترین ہوتا ہے۔ آج میں آپ سب کو ایک چھوٹا سا چیلنج دینا چاہتی ہوں۔ آج پورا دن شکایت نہ کریں، صرف ایک دن، نہ موسم کی شکایت، نہ لوگوں کی شکایت، نہ حالات کی شکایت، بس ہر چیز پر الحمدللہ کہیں، اور پھر رات کو دیکھیں کہ آپ کے دل میں کتنا سکون محسوس ہوتا ہے، کیونکہ شکر صرف نعمتیں نہیں بڑھاتا، شکر دل کا سکون بھی بڑھا دیتا ہے، اور سکون دنیا کا سب سے قیمتی رزق ہے۔ ہم سب اللہ سے رزق مانگتے ہیں، لیکن آج صرف آپ نے رزق نہیں مانگنا، رزق نہ مانگے، رزق میں برکت بھی مانگے، کیونکہ جب برکت آ جائے نا تو تھوڑا بھی کافی ہو جاتا ہے، اور برکت چلی جائے تو بہت زیادہ بھی کم لگنے لگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی نعمتوں کی قدر کرنے والا بنائے، ہمیں شکر گزار بنائے، اور ہمارے رزق میں خیر، برکت اور سکون والی مطلب رحمت برسائے، اور ہمارے رزق میں خیر، برکت، سکون اور آسانی عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اچھا، آج کا ویلاگ اگر آپ کو پسند آیا ہے تو ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ ہم اس پہ بہت محنت کرتے ہیں۔ اگر آپ کا ایک لائک سبسکرائب ہماری محنت کا صلہ دے سکتا ہے تو ہم یہ ضرور ڈیزرو کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور لائک سبسکرائب کریں، اچھا، تاکہ آپ کو آنے والی بھی ہر ویڈیو مل سکے۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔